अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान का कहना है कि मुल्क में हकीकी जमहूरियत और आईनी निज़ाम की बहाली के लिए मिसाक पर अपोजिशन के माबैन इत्तफाक हो चुका है। अपोजिशन की तमाम जमातें अपनी तजावीज़ देंगी और मुत्तफ़िका मिसाक तय कर लिया जाएगा। एक ही प्लेटफॉर्म पर दो मुख्तलिफ बयानियों पर खड़ी जमातों का हकीकी जमहूरियत पर इत्तफाक अभी दूर के ढोल हैं। पहले पीडीएम को यह तय करना होगा कि इदारों को नाम लेकर सियासत में घसीटना है या लफ्ज़ एस्टैब्लिशमेंट से ही काम चलाना है। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि 3 बार मुंतखब वज़ीर आज़म अगर डंके की चोट पर नाम ले रहे हैं तो सबूत भी होंगे। नून लीग का मुतालबा है कि सबसे पहले चूंकि सिलेक्टेड का लफ्ज़ बिलावल भुट्टो ने इस्तेमाल किया तो सबूत तो उनके पास भी होंगे। क्या ये तफरीक हकीकी जमहूरियत पर मुत्तफिक हो पाएगी, और हकीकी जमहूरियत से मुराद है क्या? टर्न टू इटसेल्फ इज $1 मिलियन क्वेश्चन। मियाँ साहब जिन अफराद के नाम बड़े धूम से ले रहे हैं उनमें फौज के सरबराह की मुद्दत मुलाजमत की तोसी में अपना हिस्सा डाल चुके हैं, और DGISI ज़हीरुल इस्लाम के मामले में वो अपने बुज़रा को ही कुर्बान कर चुके हैं। क्या हकीकी जमहूरियत के मायने इक़्तिदार में कुछ और इक़्तिदार से बाहर कुछ और तय किए जाएंगे? वज़ीर आज़म का कहना है कि जब नवाज शरीफ लंदन में बैठकर कहते हैं कि आर्मी चीफ और DGISI को बदल दें, नवाज शरीफ फौज को बगावत पर उकसा रहे हैं। बाहर चला गया, पहले तो कोशिश की उसने कि किसी तरह NRO मिल जाएगा, बड़ी कोशिश की उसने। उसकी बेटी भी यहां चुप, वो भी चुप, पूरी कोशिश की NRO मिल जाएगा। जब उसको ये इल्म हो गया कि अब जो मर्जी ब्लैकमेल करे इमरान खान NRO नहीं देगा, उसने जो अब गेम शुरू की है बाहर बैठ के कि पाकिस्तानी फौज को अटैक कर रहा है, पाकिस्तानी अदलिया को भी और फौज को क्या कह रहा है कि अपना आर्मी चीफ और ISI चीफ को बदलो, बगावत करो आर्मी चीफ के खिलाफ। इससे ज्यादा बड़ा मुल्क का दुश्मन कौन हो सकता है? वो ये कह रहा है कि फौज कू करे, यानी कि हमारी फौज तबाह हो। नाज़रीन, खान साहब को कोई याद दिलाए कि बगावत का ये दावतनामा आप कंटेनर पर डंके की चोट पर दे चुके हैं, कभी बिल फाड़ने के हवाले से, कभी हुंडी हवाला से पैसे भेजने के हवाले से। बहरहाल बगावत के ऊपर क्योंकि बात आ गई है और कू की बात हो रही है, तो इसके ऊपर मजीद आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। नाज़रीन, खबर गर्दिश में यह है कि मियाँ साहब को इदारों की नीयत जांचने के लिए चंद बड़े इस्तीफे दरकार हैं, और ज़रा ये भी बताते हैं कि ग्रैंड डायलॉग की पेशकश बड़ों ने ही खुद की है, और नेशनल गवर्नमेंट की ऑप्शन भी नामुमकिनात में से नहीं है। एक वफाकी वजीर ने तो बहरहाल इस हद तक भी बताया, बल्कि 2 बेटिंग हॉर्सेस का जिक्र किया। PMLN की तरफ से शाहिद खाकान अब्बासी का नाम फ्लोट हो रहा है, PTI की तरफ से परवेज खटक इज़ ए बेटिंग हॉर्स। इनके नाम भी बताए जा रहे हैं। सवाल है कि जमहूरी हुकूमत का तख्ता उलटकर नेशनल गवर्नमेंट का क़याम हकीकी जमहूरियत का आइनादार हो सकता है, और क्या मुंतखब वज़ीर आज़म की बजाय गैर सियासी बड़ों से मुज़ाकरात आइनी निज़ाम की बहाली का आगाज़ हो सकते हैं? आइन की बालादस्ती की जो जंग PDM लड़ने जा रही है, अभी तक तो ये तय नहीं कि PDM में किसकी हद क्या है, किसकी बॉर्डर लाइन क्या है। सो टू से मार्शल लॉ पे किसकी हद ख़त्म होती है, किसकी सियासत मसालेहत से ही शुरू हो जाती है, और अगर नया मिसाक लिखना ही है तो क्या इस मुआहिदे में डायलॉग का भी कोई ऑप्शन मौजूद है, और या फिर मिसाक महज अपोजिशन की हुकूमत मुखालिफ तहरीक का हदूद अरबा तय करेगा? अभी सियासत गिलगित बल्तिस्तान में अपने जोबन पर है। यहाँ कामयाब होने वाली जो जमात है वो पंजाब में सियासत का मोमेंटम से करेगी, और मुमकिन है कि अपोजिशन में एक जमात अगर भारी अक्सरियत ले लेती है तो PDM में बहरहाल उसका वजन ज़रूर कम रह जाएगा। मरियम नवाज ये भी खबर दे रही हैं कि उनकी जमात का सूरज तुलू होने जा रहा है, जो गिलगित बल्तिस्तान से ही निकलेगा। दुनिया को पता चल गया है कि मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाने जा रही है इंशाअल्लाह ताला गिलगित बल्तिस्तान में। ये जो सिलेक्टेड है ना, पहले ये रिजेक्टेड हुआ, और अब ये जान ले कि ये जा रहा है और अवाम के इलेक्टेड वापस आ रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। तब तो सारे एक पेज पे थे ना, तब तो कोई मसला नहीं था, अब तो सफ़े भी पलट गए और एक पेज वाले भी इधर के उधर चले गए। A very short break. We're going to be right back. Stay with us on News Eye.
वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ मलिका बुखारी साहिबा मौजूद हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी ऑन लॉ। हमारा साथ दे रहे हैं हैदर जमान कुरैशी साहब, सेंट्रल सेक्रेटरी फाइनेंस हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पंजाब में से, और मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, मेंबर नेशनल असेंबली PMLN। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, खुश आमदेद। बुखारी साहिबा, आपसे आगाज़ करूँगी। फरमाइएगा कि ये जी सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि खान साहब ने कहा कि नवाज शरीफ म्यूटनी चाह रहे हैं, बगावत चाह रहे हैं फ़ौज के अंदर, फ़ौज को उकसाना चाह रहे हैं और एक कू चाहते हैं वो बराह रास्त। आई मीन ही डिडंट मिन्स हिज वर्ड्स। तो मुझे बताइएगा कि ये सियासी तौर पे फ़ायदेमंद होगा अगर कोई कू हुआ, अल्लाह ना करे, या ऐसी, क्योंकि ये खाका एक वज़ीर आज़म का पेश करना और इस ऑप्शन को एंटरटेन भी करना, डू यू थिंक इट विल पॉलिटिकली बेनिफिट PMLN टू डू सो? देखिए, पहली बात तो महर ये कि वज़ीर आज़म ने जो बात की है, वज़ीर आज़म हक़ाइक़ आवाम के सामने पेश कर रहे हैं। वज़ीर आज़म क्या कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी मुहिब वतन जी शऊर शख्स जो है, इनके मुल्क दुश्मन बयानिए की तायद नहीं करेगा। इनका बयानिया मुल्क दुश्मन है। ये क्या कहते हैं कि पाकिस्तान की रियासत के दो अहम इदारे हैं, पहला अफवाज पाकिस्तान, दूसरी अदलिया पाकिस्तान की। हम इन दोनों इदारों को नहीं मानते और हम इदारों के अंदर ख़ुसूसन अफवाज पाकिस्तान के अंदर अफवाज पाकिस्तान के सिपह सालार और उसके जवान के अंदर तफरीक होते हैं, तफरीक करते हैं। अफवाज पाकिस्तान एक मुनज़्ज़म इदारा है। उस अफवाज पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा लेफ्टिनेंट जनरल या जनरल नहीं है जिसने पाकिस्तान की आवाम के लिए अपने सीने को या अपने आप को शहादत के लिए पेश नहीं किया हो। तो पाकिस्तान की अफवाज के अंदर कोई तफरीक नहीं है, वो एक मुनज़्ज़म इदारा है। अब नवाज शरीफ साहब और उनकी पार्टी और ये जो सारी हिस्ब इख्तिलाफ की पार्टीज हैं, ये उस बयानिए की तायद कर रहे हैं जिसको हिंदुस्तान में पजीराई। बुखारी साहब, एक सवाल आप ही से है। ये तो बारह हमारी हकीकत है ना कि यहाँ एक बड़ा इंटरप्टेड डिस्टर्ब प्रोसेस ऑफ डेमोक्रेटाइजेशन रहा है। इधर किसी भी हेड ऑफ स्टेट ने पूरी 5 साल की टेन्योर पूरी नहीं की। सो दिस इज अ फैक्ट। ये बात तो आप तस्लीम करेंगी। सो अगर इस बात को बावर कराना, कंसेक्यूटिव टर्म्स, हेड ऑफ स्टेट्स को रिस्पेक्ट मिलना, एक पूरा प्रोसेस है। बहरहाल ये हम बात कर चुके हैं कि सिर्फ वोट को इज्जत दो, सिर्फ वो वोट डालने तक के नहीं, और उसके अगले 5 साल के अंदर भी आपने उस वोट को एम्पावर करना है, उसको जिंदा रखना है। ये डिबेट तो बहरहाल अपनी जगह बड़ी मुस्बत है, बड़ी सही है। तो आपका ये एकदम आउटराइट कह देना कि हुकूमत मुखालिफ है, या सॉरी रियासत या पाकिस्तान मुखालिफ, ये बयानिया है। आई वुड आस्क यू स्ट्रेट अप बुखारी साहबा, मैं माजरत करती हूँ, आपने इब्तिदाइया मिस कर दिया, आई डू अपोलोजाइज फॉर दैट, मगर हैव यू फॉरगॉटन के कंटेनर से खड़े होकर इमरान खान साहब कैसे ललकारते थे, बगावत पे उकसाते थे, हुंडी हवाला का जिक्र करते थे, बिल्स फाड़ने की बात करते थे? सो रियासत से बगावत बड़ा जुर्म है या एक चीफ से बगावत बकौल इमरान खान साहब? देखिए महर, दुनिया के दीगर इस्लाम, देखिए पहली बात तो ये कि दुनिया के दीगर इस्लामी ममालिक में इसकी नज़ीर मौजूद है कि जब आपने किसी रियासत को कमज़ोर करना हो तो आप उसकी अफवाज को कमज़ोर करते हैं। और हम ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, ख़ुसूसन नवाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान के साबिक नाअहल वज़ीर आज़म है, वो लंदन से बैठ कर पाकिस्तान की रियासत के आइनी इदारे को कमज़ोर कर रहे हैं। पाकिस्तान की फ़ौज के सिपह सालार का नाम लेना या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी के चीफ का नाम लेना, उनका नाम लेकर मुखातिब होना और उनको कहना कि वो गैर आईनी इक़दाम में शामिल है, रियासत को कमज़ोर करना है। रियासत को कमज़ोर करने से आप आइन की खिलाफ वर्जी करते हैं। तो हमारे मुताबिक नवाज शरीफ साहब का बयानिया गैर जमहूरी है और गैर आइनी है, और इनके इस बयानिए से और इनके इस अटैक से हुंडी हवाले की तरफ अवाम को लेके जाना, बिल्स फाड़ दो अवाम को कहना, ये रियासत से बगावत नहीं है, ये रियासत को मजबूत करते हैं ये नारे। क्योंकि देखिए ना, कंटेनर पे खड़े होके भी अगर वो ले जा रहे और हुकूमत में बैठ के भी वो ले जा रहे और दोनों अतराफ से गैर जिम्मेदाराना लगे, तो फिर क्या कीजिए? देखिए महर, हमने कभी भी रियासत के खिलाफ मुनज़्ज़म तहरीक नहीं चलाई। देखिए इनकी तहरीक मुनज़्ज़म है। आप हिंदुस्तान के अखबारों को देखें, नवाज शरीफ का बयानिया हिंदुस्तान के अखबारों की जीनत है। हिंदुस्तान में नवाज शरीफ को पजीराई मिल रही है, हिंदुस्तान में मरियम नवाज शरीफ को पजीराई मिल रही है, और वही बयानिया और इनके बयानिए मुशाहिबत है। हम कह रहे हैं कि आपकी तहरीक इदारों के खिलाफ मुनज़्ज़म है। हमने कभी रियासत के इदारों के खिलाफ मुनज़्ज़म तहरीक नहीं चलाई। एक बात कहने में और मुनज़्ज़म तहरीक चलाने में
मुनज़्ज़म तहरीक है, I'll stick to that point, बुखारी साहब, I'll stick to that point. जावेद लतीफ़ साहब बड़ा डेंजरस गेम खेल रहे हैं। ओके, जावेद लतीफ़ साहब, मैं प्रोड्यूसर से रिक्वेस्ट करूंगी वो बिल्स को आग लगाने वाली भी तस्वीर लगा दीजिए, क्योंकि एक बड़ी फाइन लाइन ड्रॉ की है बुखारी साहिबा ने, एंड शी सेज कि वो डिनाई नहीं करनी, उसे डिनाई कर ही नहीं सकते, एक बेहिस याददाश्त, आजकल का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और आर्काइव सब कुछ दिखता है, मगर वो कह रही है वो मुनज़्ज़म तहरीक नहीं थी, वो बिल्स जलाना, हवाला हुंडी की तरफ रास्ता दिखाना आप लोगों की मुनज़्ज़म तहरीक है जो रियासत को कमजोर कर रही है। तो सर पहले तो इसका जवाब दे दीजिए और फिर बयानियों के इख्तिलाफ के ऊपर भी आएंगे। मैं बात सीधी सी है, इंडियन मीडिया पैमाना है किसी की गद्दारी का या हुब्बुल वतनी का, तो इसका तो जवाब मैं देने से कासर हूँ, मगर जहाँ तक तल्लक है किसी को गद्दार बनाने का, ये कहने का कि उन्होंने अदारों बैठे लोगों का नाम लिया, तो आपने एक बात तो खुद कोट कर दी कि इन्होंने सिविल नाफरमानी की तहरीक का जिक्र किया, इन्होंने बिल जलाने की बात की। हमने तो ना सिविल नाफरमानी कॉल दी है, ना हमने बिल टैक्स अदा ना करने की कॉल दी है, मगर इन्होंने उसी कंटेनर पर चढ़ के अदारों में बैठे लोगों का इन्होंने खुद भी नाम लिया, अदलिया का भी नाम लिया और दफाई अदारे में बैठे लोगों का भी नाम लेकर। सर आप लोगों की जमात को क्या इस हुकूमत का तख्ता उलट जाए, मार्शल लॉ आ जाए खाक में बदहन, एक कू हो जाए जिस तरह वजीर आजम कह रहे हैं, जो आपके सुप्रीम लीडर चाह रहे हैं लंदन से बैठ के, क्या आप लोगों को एक कू सूट करती है पॉलिटिकली? मेहर बात, रियासत और अदारे दो अलग चीजें हैं। अगर अदारों में बैठे लोगों से, वो भी रियासती इदारे हैं ना सर, यही तो इमरान खान साहब कह रहे हैं, जमहूरियत में तो नहीं है कोई वोट डाल के चीफ को हटा दे। नहीं मेहर, देखें बात यह है कि अगर अपनी गलतियों को, अपनी बैड गवर्नेंस को कुछ डिलीवर ना करना, अपनी तमाम तर नलायकियों का मलबा जो है अदालत पर डाल के उनके पीछे छुपना, अगर इसको जमहूरियत कहते हैं, इसको हुकूमत करना कहते हैं, हम इसी के खिलाफ तो काम कर रहे हैं। ठीक है, तो सर ये फिर मैं आप लोगों से, क्योंकि ये कहा मौलाना साहब ने कि हम लोग हकीकी आईनी और जमहूरी निज़ाम की बहाली हमारा मकसद है, तो ये हकीकी आईनी और जमहूरी निज़ाम, इसकी तशरीह भी मैं चाहूंगी, मगर इससे पहले हम तशरीह पे आएँ, क्योंकि जावेद लतीफ़ साहब मैं इसकी तशरीह आपसे ज़रूर चाहूंगी, एंड ऑनेस्टली मुझे लगता है इसकी तशरीह जो है वो हर एक की शायद थोड़ी मुख्तलिफ ही हो, मगर मुझे ये बताइएगा कि पीपल्स पार्टी की जानिब आएंगे। सर मुझे ये बताइएगा कि आप पीपल्स पार्टी क्या अभी क्लियर है इसी हवाले से, क्योंकि अभी हम ये बगावत वर्सेस रियासती बगावत, रियासत से बगावत वर्सेस चीफ से बगावत, ये बड़ी फाइन लाइन है जो अब ड्रॉ कर दी है, वाजे हो गई है, मगर पीपल्स पार्टी कन्फ्रंटेशन चाहती है या अकोमोडेशन चाहती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया साहिबा। कुरैशी साहब जी, देखिए पीपल्स पार्टी आज भी और माजी में भी हमने हमेशा कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, पार्लियामान की सुप्रीमेसी और तमाम इदारों को अपनी हुदूद व क़यूद में रहने की बात की। उसका अंदाज़े बयां मुख्तलिफ मौक़े पे उसका जो है फ्रेजियोलॉजी या जो आप उसके अल्फाज का चुनाव है उस पर हर किसी का अपना एक तरीक़ाकार होता है, लेकिन बात जैसे भी की जा रही है बुनियादी तौर पर जो पीडीएम में इत्तफाक है वो कॉन्स्टिट्यूशनल और पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी का है, सिविल जो सुप्रीमेसी है और जो हमारी अपनी फॉलीज हैं और पार्लियामान के अंदर और पॉलिटिकल पार्टीज की, उनको भी हमें एड्रेस करना है। ये सारा जो कसूर है ये सिर्फ दूसरे इदारों का या और कुव्वतों का नहीं है। तो 21वीं सदी है, 5th जनरेशन वॉरफेयर का जिक्र होता है, जिधर सॉवरेंटी खत्म होती है उधर से इकोनॉमी शुरू हो जाती है। दीज आर ओवरलैपिंग सब्जेक्ट्स फॉर अ स्टेट। एक रियासत के लिए मुईशत, उसकी बका, उसकी हदूद, उसकी सॉवरेंटी, ये सारे ओवरलैपिंग सब्जेक्ट्स हैं, which is why we also have national security committees here, which is why उसके अंदर मुईशत भी डिस्कस होती है, which is why by the way if I चीफ अवामी स्टाफ समेत साबका दौर के अंदर भी आपने देखा कि फौज के रिप्रेजेंटेटिव्स तकरीर करते थे, इकोनॉमी के ऊपर बात कर रहे थे, ये चीफ भी करते हैं। सो या तो फिर आपका नया मिसाक जो आएगा ये लाइन और ये हदूद जो है तय कर दे।
ہے نا, ہائبرڈ حکومت ہے. اکانومی پہ جب یہ نہیں بات کریں گے, اکانومی کو جب یہ ایڈریس نہیں کریں گے, جب نیب کا چیئرمین بزنس مینوں کو اٹھائے گا اور آرمی چیف کو ان کو لا کر بیسیفائی کرنا پڑے گا. So you want کہ ٹھیک ہے, سو ملیکہ بخاری صاحبہ, یہ ہائبرڈ حکومت, یہ ون پیج والی گورنمنٹ, یہ ملٹری بیک گورنمنٹ سے یہ اتنا دباؤ اور پریشر گارنر کرنا چاہتے ہیں حیدر زمان قریشی کی بات کے مطابق کہ there has to be some change. So short of a martial law, we're looking at a national government or elections. And they want کہ اتنا چینج ہو کہ آپ کی ملٹری بیکنگ اور ون پیج جو ہے یہ کہانی تو ایٹ لیسٹ مکے. پلیٹفارم they have to step back. پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک پاکستان دیکھیں ان کی بہت ساری خواہشات ہو سکتی ہیں, خواہشات کے اوپر قدغن نہیں لگ سکتی, لیکن ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے پچھلی 2 حکومتوں کی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت اور پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت, جنہوں نے اپنے 5 سال مکمل کیے پچھلے 2 ادوار کے اندر, ہمیں پاکستان کی عوام نے الیکٹ کیا ہے. مگر کسی ہیڈ آف سٹیٹ نے اپنا پورا ٹینیور پورا نہیں کیا نا ملیکہ بخاری صاحبہ. ادھر بھی یوسف رضا گیلانی گئے, راجہ پرویز اشرف آئے, ادھر بھی نواز شریف گئے اور عباسی صاحب آئے. کیونکہ دیکھیں اس پہ وضاحت دیتی ہوں, میں سے کہتی ہوں جمہوریت نے اپنا تسلسل مینٹین کیا ہے, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو عوام نے الیکٹ کیا ہے. سید لطیف صاحب ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد آس کروں گی, ویری شارٹ بریک, we're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ, ویلکم ونس اگین ٹو نیوز. حیدر زمان قریشی صاحب, یہ بتلائیے گا سر کہ یہ جو میثاق کا ذکر ہوتا ہے, اس کے اوپر کہیں نہ کہیں انگیجمنٹ جو ہے وہ حکومت وقت سے بھی کی جا سکتی ہے, کیونکہ یہ میثاق اگر سسٹینیبل ہوگا تو تبھی ہوگا کہ جب ایک نیشنل ڈائیلاگ ہوگا اور سب اس کے اندر بشمول آپ کے سیاسی جماعتیں, بشمول آپ کے ریاستی ادارے جو ہیں اس کے اندر اپنا حصہ ڈالیں گے اور ایک نیشنل ویژن کے اوپر اتفاق ہوگا, ورنہ تو فائدہ نہیں ہے اس کا. دیکھیے میں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, آئی ٹوٹلی اگری. اور اگر آپ کو یاد ہو جسٹس آصف سعید کھوسا صاحب, دی آنریبل چیف جسٹس ایز ہی دین واز, انہوں نے انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ کی بات کی. رضا ربانی صاحب آن دا فلور آف دا ہاؤس یہ بات کر چکے ہیں. اور بلکہ میں آپ کو دکھا دیتی ہوں, and then you continue قریشی صاحب. ایبسولوٹلی آپ نے بات صحیح کی ہے صاحب. رضا ربانی صاحب کیا کیا کہتے رہے, اس کے حوالے سے ملاحظہ کیجئے. چاہے وہ ایگزیکٹو ہو, چاہے وہ جوڈیشری ہو, چاہے وہ ملٹری بیوروکریسی ہو, انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ کی اشد ضرورت ہے. جو حالات ملک میں پیدا ہو گئے کہ آپ کو ایک نیشنل ڈیبیٹ کی ضرورت ہے, اور اس ڈیبیٹ کے اندر تمام سٹیک ہولڈرز بھی آئیں گے. جی قریشی صاحب بالکل. اور آصف سعید کھوسا صاحب کا میں مثال دے رہا تھا, انہوں نے تو بہت یہ اس کو پین ڈاؤن کر دیا پورے کانسیپٹ کو. اور میں سمجھتا ہوں کہ جن حالات سے ملک گزر رہا ہے, دیکھیے یہ وہ شاک ابزاربر میکنزم ہو سکتا ہے جس میں تمام لوگ بیٹھ کر ایک کتھاسس کریں اور ایک لائنز ڈرا کر لیں کہ ٹھیک ہے ہمارے یہ کور ایشوز ہیں, ان کے اوپر ہماری میننگ فل اینڈ پرپز اورینٹڈ کنسلٹیشن ہو جائے. یہ پیور سویلین معاملات ہیں, اس میں بالکل آپ رہیں. اس کی گنجائش آج ہے, لیکن آپ اگر کسی ایک نہج تک معاملات مزید لوگوں کو پک اینڈ چوز کر کے ہائی لائٹ کرنا, چیف کا نام لینا, انٹیلیجنس ہیڈز کا نام لینا, کیا وہ آپ کو سپیس گارنر کرتا ہے کہ آپ ڈائیلاگ کر سکیں؟ نہیں, اس سے پہلے صبح سے شام تک سپیس گارنر کرتا ہے انفیکٹ. مہر یہ ضرور, کیا یہ گارنر کرتا ہے چور ڈاکو ڈکیٹ جو ہیں اپوزیشن میں کوئی اور ہے ہی نہیں, چور ڈاکو ڈکیٹ 24 آور نیوز 736 365 ڈیز ایئر, صبح سے رات تک صرف اگر صوم و صلات کے پابند ہیں, فرشتے ہیں, تو جیسے ملکہ صاحبہ فرما رہی تھی وزیر اعظم ہے جو کہ آئرونکلی پی ٹی وی حملہ کیس میں حکومت کا وکیل جاتا ہے, وہ کہتے ہیں ہم ان کو پروسیکیوٹ نہیں کرنا چاہتے. وہ سارے سوائے فورن منسٹر کے وہ سارے جو ہیں وہ بری ہو جاتے ہیں اور الوی صاحب کو امیونٹی مل جاتی ہے. جو آپ کا ای سی پی میں کیس ہے 5 سال سے خان صاحب اور کانسٹیٹیوشن لا کی یہ بات کر لی ہے, پارلیمنٹری سیکرٹری ہیں, پیچھے چھپے ہوئے پیش نہیں ہوتے. ان کے وہ واڈا صاحب ہیں, وہ 5 مہینے ہو گئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش نہیں ہوتے, کوئی بات نہیں, لا ابائڈنگ ہے. جو ان کے کچھ جوکر قسم کے وزیر ہیں وہ آئی جی ایڈکشن کی کنسپیرسیز میں پائے جاتے ہیں, اور سو اینڈ the list goes on. اور وہ جو شراب کے پرمٹ میں بلائے گئے بزدار صاحب, ہاں اس کے بعد ایسی نیب کو شٹ اپ کال دی گئی کہ اس کے بعد وہ کیس ہی بند ہو گیا, خاموش ہو گیا. بٹ یہ لا اینڈ آرڈر اور اس کی بات مانتے ہیں, اور یہ قانون اور انصاف کو شاید اسی لیے کے پی کے میں انہوں نے اپنی نیب بند کی. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ان کو جو مرضی کرنے دیں,
ہم نے پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کی مشکل حالات کو مہر، اور میڈیا کی آزادی کو، ہیومن رائٹس کو اور عدلیہ کا جو وقار ہے اس کو اپنی جگہ رکھتے ہوئے ہم نے باحضرت احترام عدلیہ پر جو اسالٹ ہوئے ہیں، مجھے بتائیے ابھی جو ججمنٹ آئی ہے کیا اس میں یہ واضح نہیں کر دیا گیا کہ ٹیلی فون ٹیپنگ سے لے کے وداؤٹ اپلیکیشن آف مائنڈ آپ نے ریفرنسز فائل کر دیے؟ تو دیکھیں نا، نیشنل گورنمنٹس تو نواب نصر اللہ خان کو اللہ جنت نصیب کرے، مگر نیشنل گورنمنٹس کو تو کسی ایک حالت جنگ کے اندر یا ایمرجنسی کے اندر یہ فلوٹ ہوتے ہیں آئیڈیاز، اور نیشنل گورنمنٹس جو ہیں وہ آتی ہیں ان فارم بنائی جاتی ہیں. سو آج یو تھنک وی ناٹ ان حالت جنگ میں تو نہیں، بٹ یو تھنک دس از اے پوائنٹ آف ایمرجنسی. So in-house change ہو، national government ہو, these are all options on the table. جنگ میں لے جائے, but we are facing a mega internal crisis. It's an internal act of aggression on the people of Pakistan and the way the governance model is. Your economy has crumbled. جو آپ کے سعودی عربیہ میں امبیسڈر تھے بقول جو ہمیں بتایا گیا تھا، وہ آج کہہ رہے ہیں میرے پیسے واپس دو، اور آپ کچھ نہیں کر پا رہے. آپ بالکل ایک بڑے کرائسس میں ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ انٹرنل کرائسس بہت بڑھ چکا ہے. جاوید لطیف صاحب، نیشنل گورنمنٹ جو ہے آپ کو لگتا ہے یہ بھی ممکنات میں سے ہے؟ نہیں، یہ حل نہیں ہے. انٹرم سیٹ اپ وہ آئے جو انتخابات کرائے. دیکھیں، جب آپ کی معیشت ڈوب رہی ہو اور بلکہ ڈوب چکی ہو، اس وقت آپ کا انویسٹر جو ہے دنیا سے آنا تو درکنار، اپنے جو سرمایہ کار ہے اس کا اعتماد بھی بحال کرنا ہوگا، اپنے کسان کا اعتماد بحال کرنا ہوگا، اپنے تاجر کا بحال کرنا. ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا سرکاری ملازم کیوں نہ ہو، وہ اس حکومت سے یا اس سیٹ اپ سے نالا ہے. 2-2.5 سالوں میں جو کچھ اس کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے، اس کے بعد جب تک فریش مینڈیٹ لے کر آنے والی کوئی حکومت نہ ہوگی، اس وقت تک یہ مسائل آپ ڈریس نہیں کر سکتے. سر مگر دیکھیں نا، میں نے تو یہ سوال ابھی قریشی صاحب سے بھی پوچھا، باوجود اس کے کہ کتنی ہی پتھیٹک گورننس کیوں نہ ہو، کیا ان کا رائٹ نہیں ہے، آپ کا بھی ہو، کل پرسوں پی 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 کا بھی ہو، کہ آپ اپنی حکومتیں ختم کریں، ٹینیورز ختم کریں، ہیڈز آف سٹیٹ اپنی جگہ قائم رہیں، تو یہ آپ کا نیا مساق بنے گا. آپ لوگ حقیقی آئینی جمہوری نظام کی پہلی اینٹ رکھنا چاہ رہے ہیں مل کے، تو کیا وہ اینٹ رکھی جائے گی صحیح طرح مڈ ٹرم الیکشن کال کر کے؟ ابھی اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جتنا وقت ان کو ملے گا اور موجودہ سیٹ اپ کو مزید پاکستان پرابلم کا شکار ہوگا، اور خدا نخواستہ اس جگہ نہ ہم پہنچ جائیں کہ اس سے نکلنا مشکل ہو جائے. یہ ہے پاکستان کا اصل ایشو آج. اور اس سے اگر دیکھیں، اور اس کا روٹ کیا ہوگا؟ ایک تو آئینی روٹ ہے نا کہ خود اسمبلیاں تحلیل کر دیں ادھر، یا آپ لوگ ریزائن کر دیں. جی، ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ لانے والے جو ہیں وہ یہ ہاتھ اٹھا لیں، وہ بھی تو ہے نا حال. تو جو یعنی کہ ان کی جو ریزر شارپ میجورٹی جو تنکے سے یہ لوگ لٹک رہے ہیں، حکومت بنائے بیٹھے ہیں، ادھر کے پہلے اتحادی جو کبھی عشائیوں پہ نہیں آ رہے ہیں، وہ اصل میں واک آؤٹ کر جائیں. آپ کو بھی علم ہے کہ لانے والے کون ہیں، اور عوام بھی اب جانتے ہیں، بلکہ یقین ہے لوگوں کو، کیونکہ جب یہ اداروں کا نام لیتے ہیں اور اداروں کے پیچھے کچھ، اور ان کے بیانیے سے، اپوزیشن کے موقف سے یا اپوزیشن کے کچھ کہنے سے انڈیا خوش نہیں ہوتا. یہ دراصل اداروں کو متنازع بنا کے انڈیا کو خوش کرتے ہیں اور پاکستان کے اداروں کو کمزور کر رہے ہیں. اچھا، اپنی بقا کے لیے اداروں کو. یہ بخاری صاحبہ کا میں جلدی سے انپٹ لے لوں اس کے اوپر، ایک وقفہ لے لوں. بخاری صاحبہ کال آ گئی ہے، وقفے کے بعد آپ ہی سے آغاز کروں گی. اور ایک ہی طریقہ ہے، جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں کہ جو ان کو بیک کر رہے ہیں، جو ان کو سپورٹ دے رہے ہیں، وہ اپنی سپورٹ ہٹا لیں، پیچھے ہٹ جائیں. وقفے کے بعد واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سو ملیکہ بخاری صاحبہ، آپ لوگ اب آپ کی سیاسی حکمت عملی اسٹریٹجی کیا ہوئے گی اب؟
کہ ان کو کسی طرح ایک دائرہ کار میں لائیں کہ یہ بھی ایک جو ایک نیا سوشل کانٹریکٹ نیا مساق لانا چاہ رہے ہیں ان کو انگیج کیا جا سکے کسی سطح پہ، یا مزید ان کو اسی طرح مادر پدر آزاد چھوڑ دیا جائے؟ کیونکہ جتنے یہ پریشر بلڈ کریں گے، جتنا بھی یہ مزید اس ریٹرک کے اندر یا مزید ان باتوں کے اندر شدت اور آئے گی، لوگوں کو پک اینڈ چوز کر کے، ریاستی اداروں کے ہیڈز کو پک اینڈ چوز کر کے ان کا نام لیا جائے گا، تو آف کورس آپ لوگ زیادہ فیوریبل لگیں گے، آپشنز مزید کم ہوں گی. سو ول یو گو ٹو دیٹ روٹ یا ول یو گو آن اے روٹ جدھر انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائلاگ کی ضرورت ہے، ایک ہم آہنگی کی ضرورت ہے، ایک ویژن کی ضرورت ہے؟ دیکھیں مہر، پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں میں نے پہلے بھی آپ کو کہا اور آپ نے بھی اس بات کی تائید کی کہ کسی بھی الیکٹڈ جمہوری حکومت کو اپنا ٹینیور، اپنا جو ٹائم ہے گورننس کا، اس کو کمپلیٹ کرنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے بھی عوام سے 17 ملین ووٹ لیے ہیں، عوام کا مینڈیٹ حاصل ہے، ہم پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، ہمارے پاس عوام کا مینڈیٹ حاصل ہے، تو ہم اپنے 5 سال مکمل کریں گے. جہاں جس طرح نون کو بھی حاصل تھا پچھلے ٹینیور میں، مگر آپ لوگوں نے بھی ٹھان لی کہ نہیں استعفیٰ دیں گے، پی ایم گھر جائیں گے، گھسیٹیں گے. سو ایٹ لیسٹ اگر وہ غلطی تھی اس کو مان لیجئے اور یہ عہد کیجئے کہ آئندہ ہم نہیں کریں گے. یہ مہر ہمارے موقف کی تائید ہوئی. ہم نے کیا کہا تھا کہ ہم نے وہ تحریک اس سے شروع کی تھی کیونکہ پاکستان سے باہر پاناما پیپرز کا ایک لیک ہوا تھا جس سے دیگر ممالک کے ہیڈز آف اسٹیٹ پاناما بہت بعد میں آیا ہے. نہیں دیکھیں مہر، ہم کیا کہہ رہے تھے کہ نہیں، ہم نے پاناما پیپرز کے بارے میں بات کی اور ہم نے کہا کہ پاکستان کے اندر جو منتخب وزیر اعظم ہے اسے شدت تب اختیار کی جب ہم نے کہا کہ پاکستان کے منتخب وزیر اعظم کرپٹ ہیں، ان کے آمدن سے زائد اثاثے ہیں اور عوام کو جواب دیں. تب ہم نے پاکستان کے سپریم کورٹ میں، پہلے تو آپ لوگوں نے 126 دن کے دھرنے میں آپ نے کہا تھا استعفیٰ دے گا. یہ میں بتا تو رہی ہوں آپ کو، ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے وہ دھرنا دیا. وہ دھرنا کس لیے دیا؟ بیکاز ہم نے 4 حلقے کھولنے کی بات کی، آپ اس کے اوپر نہیں مانے. ہم نے پاکستان کے ہر فورم کے اوپر دروازہ کھٹکھٹایا، ہماری سنوائی نہیں ہوئی. ہم نے دھرنا دیا، پاکستان کے سپریم کورٹ میں کیس فائل کیا اور وہ بھی جو بھی اس کا فیصلہ آیا ہم نے اس کو تسلیم کیا. اس کے بعد پاناما پیپرز کا لیک ہوا. پاناما پیپرز کے لیک کے اندر نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی کا نام آیا. پاکستان کے باہر اور پاکستان کے اندر سب کو یہ عیاں ہو گیا کہ ملک کے منتخب وزیر اعظم کرپٹ ہے. دیگر ممالک کے اندر وزیر اعظم نے اپنا عہدہ چھوڑ دیا. پاکستان کے وزیر اعظم نے کہا کہ میں اپنے عہدے کے اوپر رہوں گا. پھر ہمارے موقف کی تائید ہوئی، اعلیٰ عدالت نے کہا کہ آپ نااہل ہیں. اب دیکھیں نا، بڑا ٹھیک ہے مگر بخاری صاحبہ، بڑا سوال یہ ہے کہ ہم کس طرح انشور کریں، کلیئر کرنے دیں، ہاں کس طرح انشور کریں کہ کوئی یہ ڈیموگوگز کی جو حکومتیں بنتی ہیں ادھر، معذرت کے ساتھ، چاہے وہ کوئی ہو جس کو امیر المومنین بننے کا شوق ہو یا چاہے وہ کوئی ہو جس کو یہ زوم ہو کہ آئی ایم ڈیموکریسی، that needs to change. نہیں مہر، کیا چینج ہونے کی ضرورت؟ دیکھیں پاکستان تحریک ہم تو پہلی دفعہ ہم نے وفاق کے اندر حکومت بنائی ہے اور اب اپنے مینڈیٹ کے مطابق پاکستان کی جو عوام ہے ان کی خواہشات کے اوپر پورے اتر رہے ہیں. یہاں پر میں سن رہی تھی کہ ایک طرف سے پیپلز پارٹی کے ہمارے ریسپیکٹڈ رہنما جو ہیں وہ بات کر رہے تھے گورننس کی. یہ اسی پارٹی کے رہنما ہیں جن کی پارٹی ایک وفاق کی علامت تھی، آج سکڑ کر ریجنل پارٹی بن گئی بیکاز پاکستان کی عوام نے آپ کی مس گورننس کی وجہ سے، قریشی صاحب آپ کو ریجیکٹ کیا. آپ لوگوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے نا بخاری صاحبہ، ریئلسٹکلی you do realize that. دیکھیں 5 سال، دیکھیں اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نواز ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ معیشت کو کس حالت میں چھوڑ کے گئے تھے اور آج ہمیں درس دے رہے ہیں کہ پاکستان کو آگے کیسے چلانا ہے. پاکستان کی عوام کی بیسک ہیلتھ رائٹس ہوں، نظام عدل ہو، معیشت کے اہداف ہوں، معیشت کے انڈیکیٹرز ہوں، کچھ بھی اس وقت ٹھیک نہیں تھا جب ہم دور حکومت میں آئے اور پاکستان کی ریاست کے اہم ادارے مقروض تھے. منیمم کامن ایجنڈا نہیں ہے جس پہ اتفاق رائے ہو سکتا ہے اس ملک کی. نہیں، ہم آگے بڑھنا نہیں ہو سکتا ہے. نہیں دیکھیں، ہم تو کہتے ہیں مہر کہ ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ. ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی ساری سیاست کا محور اپنی ذاتیات نہ رکھیں، اپنے 8 کیسز کے پیچھے پاکستان کی ریاست کو کمزور نہ کریں. آئیے ٹیبل پر بیٹھیے اور اہم ایشوز پر بات کیجیے. آپ یہ انوائٹ کون کر رہا ہے؟ آئیے ٹیبل پہ بیٹھیے. کون کہہ رہا ہے بخاری صاحب؟ ہم تو بارہا کہہ رہے ہیں. وزیر اعظم نے کہا کہ ہم ان کے
वज़ीर आज़म ने एक इंटरव्यू में कहा और हमारे दीगर रहनुमा कह चुके हैं, हम सारे इश्यूज पर बात करने के लिए तैयार हैं सिवाय एहतसाब से बचने के लिए। आपने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे बात करनी आई है। मलिका बुखारी साहिबा, हैदर जमान कुरैशी, जावेद लतीफ़। नाज़रीन, ये बात बहरहाल अपनी जगह हकीकत है कि कल माजी में अगर किसी को शौक था अमीरुल मोमिनीन बनने का, तो आज भी कोई इस जोम में ज़रूर मुब्तला है कि आई एम डेमोक्रेसी, मैं ही जमहूरियत हूँ। और ये किस्सा बहुत पुराना है। लुई द 14th भी कहता था आई एम द स्टेट, मैं ही रियासत हूँ। तो बहरहाल ये चीज़ें रिविज़िट करने की हमें ज़रूरत है, शिद्दत से ज़रूरत है। लेकिन सिर्फ 11 जमातों को नहीं, सिर्फ कुछ ऐसे एक ग्रोह को नहीं जिसके अहदाफ भी मुख्तलिफ हों, शायद हदूद भी मुख्तलिफ हों, बल्कि इस पूरी कौम को, इस पूरी रियासत को, इदारों को, सियासी जमातों को, इसी के अंदर हमारी बका है। आज के लिए इजाज़त दीजिए, कल मिलेंगे। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।